अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाजरीन, इंशाअल्लाह आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, वीडियो को लाइक करें। वीडियो में बहुत ही खास आज है हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में। आज हम आपको बहुत ज़रूरी मालूमात देने वाले हैं। इंशाअल्लाह आपने पहले ना सुनी होगी और सुनी भी होगी तो इस तरह से ना सुनी होगी। हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिनका जिक्र आप अहादीस में बार बार सुनते रहते हैं, बहुत सारी अहादीसों में आपका जिक्र आता रहता है। तो प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज उन्हीं की बात हम करने वाले हैं, हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में। और क्यों ना करें हम सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत, क्योंकि हम हैं सुन्नी मुसलमान। और जो बुग़्ज़ रखते हैं तो उनसे बराए मेहरबानी आप भी लोग, सारे लोग गजों के हिसाब से दूरी बना के रखें। तो जो आका और उनके गुलामों का नहीं तो वो हमारा नहीं। तो प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, वीडियो को पूरा देखें और सुनें। हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु का नसबनामा ये है कि अनस बिन मालिक बिन अंजर बिन जमजम बिन जैद बिन हिराम अंसारी। आप हजरत कबीले अंसार में खजरत की एक साख बनी नज्जार में से हैं। इनकी वालिदा का नाम उम्मे सुलैम बिनते मलहान है। इनकी कुन्नियत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अबू हमजा रखी और इनका मशहूर लक़ब खादिमुन नबी है। और इस लक़ब पर हज़रत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु को बहुत फ़ख्र था, बेहद ज़्यादा फ़ख्र था। 10 साल की उम्र में यह खिदमत अक़दस में हाजिर हुए और 10 बरस तक सफ़र व वतन, जंग व सुलह, हर जगह हर हाल में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत करते रहे और हर दम खिदमत अक़दस में हाजिर बास रहते। जैसे ही हज़रत प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवाज़ देते, तुरंत ही हाजिर हुआ करते थे। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तबर्रुकात में से इनके पास एक छोटी सी लाठी थी। आपने वसीयत की कि इसको बवक्ते दफन मेरे कफन में रख दें, और चुनाचे ये लाठी आपके कफन में रख दी गई। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इनके लिए खास तौर पर माल और औलाद में तरक्की और बरकत की दुआ फरमाई थी। चुनाचे इनके माल और औलाद में बेहद बरकत और तरक्की हुई। मुख्तलिफ बीवियों और बांदियों से आपके 80 लड़के थे माशाअल्लाह, और 2 बेटियां पैदा हुई। और जिस दिन आपका विसाल हुआ, जिस रोज आपका विसाल हुआ हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु का, उस दिन आपके बेटों और पोतों वगैरह की तादाद 120 थी। सुबहान अल्लाह। देखिए प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं का कितना असर हुआ। और क्यों ना हो, क्योंकि वो हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु के हक़ में थी। और प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके हक़ में एक बार हाथ उठा दें तो वो तो होके ही रहता है, चाहे ज़माना इधर से उधर हो जाए। बहुत ज़्यादा हदीसें आपसे मरवी हैं। आपके शागिर्दों की तादाद भी बहुत ज़्यादा है। हिना का खिजाब सर और दाढ़ी में लगाते थे और खुशबू भी बाकसरत इस्तेमाल करते थे। आपने वसीयत फरमाई कि मेरे कफन में वो ही खुशबू लगाई जाए जिसमें हुजूर रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का पसीना मिला हुआ हो। इनकी वालिदा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पसीने को जमा करके खुशबू में मिलाया करती थीं। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, कुर्बान जाइए ऐसे साहबी रसूल की जात पर। हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में लोगों को तालीम देने के लिए
آپ مدینہ منورہ سے بصرہ چلے گئے۔ آپ کے سال وصال اور آپ کی عمر شریف کے بارے میں اختلاف ہے۔ مشہور ہے کہ 91 ہجری کو آپ کا وصال ہوا، بعضوں نے 92 کو، بعض نے 93 کو اور بعض نے 90 ہجری کو آپ کے وصال کا سال تحریر کیا ہے۔ وقت وصال آپ کی عمر شریف 103 سال تھی، ماشاء اللہ۔ بعض نے 110، بعض نے 107 اور بعض نے 99 سال لکھا تھا، ماشاء اللہ۔ بصرہ میں وفات پانے والے صحابیوں میں سب سے آخر میں آپ کا وصال ہوا۔ بصرہ شہر میں جتنے صحابیوں کا وصال ہو گیا تو سب سے آخر میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال ہوا تھا۔ آپ کے بعد شہر بصرہ میں کوئی صحابی باقی نہ رہا۔ بصرہ سے 2 کوس کے فاصلے پر آپ کی قبر شریف بنی جو زیارت گاہ خلائق ہے۔ آپ بہت ہی حق گو، حق پسند، عبادت گزار صحابی ہیں اور آپ کی چند کراماتیں بھی ہیں۔ ان کی کراماتوں میں سے ایک کرامات یہ ہے کہ دنیا بھر کے کھجوروں کے باغ میں سال میں 1 مرتبہ ہی پھل آتا ہے۔ دنیا بھر میں جتنے بھی باغ موجود ہیں کھجوروں کے، ان سب میں صرف 1 مرتبہ پھل آتا ہے، لیکن آپ کے باغ میں سال میں 2 مرتبہ پھل آتا ہے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، کتنی پیاری کرامات ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی کہ آپ کے باغ میں 2 مرتبہ پھل آتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی آپ کی بہت ہی بے مثال کرامات ہے کہ آپ کے باغ کی کھجوروں میں مسک کی خوشبو آتی تھی، جس کی مثال کہیں دنیا بھر میں نہیں مل سکتی۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، دیکھا آپ نے صحابی رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی کرامات کے بارے میں کہ ان کے کھجوروں میں مسک کی خوشبو آتی تھی اور اس کی مثال دنیا میں ملنا ناممکن ہے۔ ایک مرتبہ آپ کا باغبان آیا اور شدید قحط اور خشک سالی کی شکایت کرنے لگا۔ آپ نے وضو فرمایا اور نماز پڑھی، پھر فرمایا کہ اے باغبان، آسمان کی طرف دیکھ، کیا تجھے کچھ نظر آ رہا ہے؟ باغبان نے عرض کیا کہ حضور، میں تو آسمان میں کچھ بھی نہیں دیکھ پا رہا ہوں۔ پھر آپ نے نماز پڑھ کر یہی سوال فرمایا اور باغبان نے یہی جواب دیا۔ پھر تیسری بار یا چوتھی بار نماز پڑھ کر آپ نے باغبان سے پوچھا کیا آسمان میں کچھ نظر آ رہا ہے؟ اب کی مرتبہ باغبان نے جواب دیا کہ جی ہاں، ایک پرندے کے پر کے برابر بدلی کا ٹکڑا نظر آ رہا ہے۔ پھر آپ برابر نماز اور دعا میں مشغول رہے، یہاں تک کہ آسمان میں ہر طرف بادل چھا گیا اور نہایت ہی زوردار بارش ہوئی۔ پھر حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے باغبان کو حکم دیا کہ تم گھوڑے پر سوار ہو کر دیکھو کہ یہ بارش کہاں تک پہنچی۔ اس نے چاروں طرف گھوڑا دوڑا دیا اور دیکھا اور کہا کہ یہ بارش مسیرین اور غضبان کے محلوں سے آگے نہیں بڑھی۔ بارش کہاں تک ہوئی ہے، اس کو دیکھنے اور معلوم کرنے کی وجہ یہ تھی کہ اس شہر میں جہاں آپ تھے قحط پڑ گیا تھا اور پانی کی سخت ضرورت تھی۔ باقی دوسرے علاقوں میں کافی بارش ہو چکی تھی۔ ان علاقوں میں قطعاً مزید بارش کی ضرورت نہیں تھی، بلکہ بہت زیادہ بارش سے نقصان ہونے کا خطرہ تھا۔ اس لیے آپ نے دریافت فرمایا کہ بارش کہاں تک ہوئی ہے یہ دیکھ کر آؤ۔ جب آپ کو معلوم ہو گیا کہ بارش اسی شہر میں ہوئی ہے جہاں بارش کی ضرورت ہے، تو پھر آپ کو اطمینان ہو گیا کہ الحمدللہ اس بارش سے کہیں بھی کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ دیکھیے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ اکبر، بارگاہ الہی میں مقبول بندوں کی شان اور دربار خدا بندی میں ان کی مقبولیت کا کیا کہنا۔ جب خدا سے عرض کیا کہ بارش ہو گئی اور جہاں تک بارش برسانا چاہی
वहीं तक बढ़ती। अल्हम्दुलिल्लाह। गौर फरमाइए कि औलिया अल्लाह का हाल और इनकी शान आम इंसानों जैसी है